ट्रम्प ने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया, और जाहिर बात है कि वो अफगानिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में है, लेकिन उसे पाकिस्तान के अंदर भी काफी, जिसे कहना चाहिए, डिबेट और पिट स्यापा पड़ा हुआ है। कुछ लोग कह रहे हैं कि जी वाह वाह, ये तो नई हुकूमत की इंडोर्समेंट हो गई, और इमरान खान का जो रिहाई का ऑर्डर करना था ट्रम्प ने, वो नहीं हुआ। कुछ लोग कह रहे हैं जी बड़ी खुददार मुल्क ऐसा नहीं करते, और ये हमारा जो एस्टेब्लिशमेंट है ये तो हमेशा से इनका काम यही रहा है। तो ये एक तरफ तो ये डिबेट जारी है। दूसरी तरफ सदर ट्रम्प ने कल एक बहुत ही खतरनाक और खौफनाक सा बयान दिया। उन्होंने कहा, गजा वालों को तंबीह की कि बस अब यहाँ से सारे जो हॉस्टेजेस हैं उनको रिलीज करो, नहीं तो तैयार हो जाओ मौत के लिए। अब ये एक, जिसे कहना चाहिए, इसने भी काफी थतली बचा दी है। और फिर पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी के मामलात हैं उनके ऊपर भी हम बात करेंगे। मेरे साथ आज मौजूद है डॉक्टर आयशा सादिका, उनको हमने स्पेशली दावत दी है, कहीं जा रही थी और अब गाड़ी में ही वो रुक गई हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर आयशा आपकी आमद का, थैंक यू। सबसे पहले तो ये अमेरिका वाला जरा मामला जो ट्रम्प ने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा कर दिया, दाइश के जो वो है कारकुन, जिसने के 2021 में सारा वहां पे अफगानिस्तान में धमाके किए और हलाकतें की। ये बताइए हमें कि आप क्या समझती हैं, कितनी सिग्निफिकेंट बात है? क्या पाकिस्तान अमेरिका के ताल्लुकात कुछ रास्ता खुल गया है, कोई ओपनिंग हुई है? रज़ा, बात यह है कि हमारे यहाँ तो लोग बहुत सारे जैसे ईद मना रहे हों, लेकिन बात यह है कि हमारा काउंटर टेररिज्म का डायलॉग बाइडन के ज़माने में भी चलना शुरू हो गया था। बिल्कुल उस वक्त ये गुफ्तगू शुरू हुई थी। लेकिन ये है कि अब इन्होंने ये जो इतला थी शरीफुद्दीन की, इन्होंने इंटेलिजेंस दी और पाकिस्तान को कहा कि भाई, बल्कि एक खबर तो ये है कि इन्होंने खुद कहा कि हम आ रहे हैं, तो पाकिस्तान ने कहा नहीं हम पकड़ के देते हैं। तो बात ये है जी कि वो पूछता है ना कि अगर फर्ज करो शेर से टाकरा हो जाए जंगल में तो क्या करोगे? तो अगले ने कहा कि भाई जो करेगा वो तो शेर करेगा, मैंने क्या करना है। तो बात ये है कि ट्रम्प का जो मिजाज है उसमें आपकी एक कॉपरेशन बनती थी। मतलब कि आपने जैसे उसामा बिन लादेन को बहुत देर बिठा के रखा, वो आप नहीं कर सकते थे। शरीफुद्दीन के साथ आपने देना पड़ा। अच्छी बात है, पाकिस्तान को अप्रिशिएट किया गया, लेकिन मेरे ख्याल में समझने की ज़रूरत है कि ये एक लिमिटेड स्केल का ट्रांजैक्शनल रिलेशनशिप है। इसमें कोई आगे बात बढ़ेगी ये मुझे नहीं लगता। मतलब ये कि जितनी इनको अगर कोई एक दो और आपने बचा के रखे हैं निकाल के देंगे तो बात बन जाएगी, लेकिन इसके आगे नहीं है। बल्कि मज़े की बात ये है कि रॉयटर्स की खबर है आज सुबह की कि अगले एक हफ्ते में एक नया ऑर्डर, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर इशू होने वाला है, जिसमें ये है कि चंद खतरनाक ममालिक से लोगों की आमदोरफ्त बंद कर रहे हैं। उनमें अफगानिस्तान और पाकिस्तान दो नाम आ रहे हैं, और भी शायद होंगे एक आध मुल्क, लेकिन साथ साथ ये भी चल रहा है। तो वही है कि ये एक स्टेट लेवल पे एक चीज़ हुई है। पाकिस्तान ने कोऑपरेट किया है, थपकी मिली है, क्योंकि वो अपनी सिफ़तें गिनवा रहे थे ट्रम्प साहब के, मैंने ये किया, तो उसमें उन्होंने ये भी गिनवाया और फिर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया, बड़ी उनकी मेहरबानी। लेकिन इससे बंदा अगर उम्मीद बांधे कि कुछ और निकलेगा तो मेरे ख्याल में ये सोचने की बात है। जी बिल्कुल। वो रॉयटर्स की खबर मैंने भी पढ़ी है, बल्कि मैंने कल शेयर भी की थी ट्विटर के ऊपर, क्योंकि वो काफी परेशान कुन बात है, जाहिर बात है उससे बहुत लोग मुतासिर होंगे। बहरहाल वो मैं उसको चेक कर रहा हूँ कि किस हद तक उसमें सदाकत है। मगर कमिंग बैक टू ये जो दाइश का मामला है आयशा, देखिए ये तो अमेरिका पाकिस्तान के ताल्लुकात तो टोटली ट्रांजैक्शनल बने हुए, अभी से नहीं, अब तो एक दहाई से ऊपर ही हो गया है। इवन ओबामा के जमाने में भी यही कहा जाता था कि जी ट्रांजैक्शनल ताल्लुकात हैं, कोई स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात नहीं है। लेकिन ये कि आपको पता है आयशा, आपसे पहले भी बात होती रही और आपका एक कंसिस्टेंट वैसे इसके ऊपर व्यू रहा है, ये मुझे एक्नॉलेज करना पड़ेगा कि आप हमेशा ये आपने कहा कि जी वो इस तरह से डोमेस्टिक पाकिस्तान के जो मामलात हैं उसमें ट्रम्प एकदम आगे कोई बहुत बड़ी इंटरफेरेंस नहीं करेगा।
تو یہ جو بات ہے یہ ابھی بھی لوگوں کا، کل بھی میں دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا کے اوپر یہ ہے، لیکن اس سے یہ تو بات ایک سامنے آئی ہے کہ ٹرمپ کے اوپر جو، یا ٹرمپ کی ایڈمنسٹریشن کے ساتھ جو پوری ایک لابی وغیرہ کی گئی، وہ ابھی تک کامیاب نہیں ہوئی اس طرح سے جیسے کہ اس کی توقع تھی کہ جی وہ آتے ہی کوئی ایڈمنسٹریشن کوئی میسج دے دے گی یا کوئی آواز اٹھائے گی. اتنے کانگریس مین، سینیٹر، سب کی ریزولوشنز بھی آئیں، بیانات بھی آئیں، ٹویٹیں بھی آئیں، تو وہ تو معاملہ نہیں بڑھ رہا. رضا، یہ ہے کہ کاؤنٹر ٹیررزم کے کانٹیکس میں ابھی جو ہے پاکستان کی حکومت جو ہے، جو کرنٹ حکومت ہے، بلکہ حکومت بھی چھوڑیں، کیا بات کریں، فوج جو ہے وہ گفتگو کر رہی ہے، مطلب کہ یہ ایسی ٹیکنالوجی امریکہ سے چاہ رہے ہیں کاؤنٹر ٹیررزم کے حوالے سے، جو امیجنگ کے لیے، تاکہ جو بارڈر پہ جو بارڈر پہ افغان پاکستان بارڈر پہ لگا سکیں اس قسم کی ٹیکنالوجی. اور آرگومنٹ یہی ہے کہ جی ٹیررزم کو روکنے کے لیے ہمیں امریکہ کی مدد چاہیے. وہ اتنا کوئی ایسا بھی اکوپمنٹ نہیں ہے کہ کوئی F-35 فائٹر تو ہے نہیں کہ اس کو کوئی ہو. اور اسپیشلی کیونکہ اس نے اسلامک ایکسٹریمزم کی کانٹیکس میں بات کی ہے اپنی تقریر میں، تو وہ کوآپریشن ہوگی. اب اس کوآپریشن کا مطلب جو ملٹری ٹو ملٹری کوآپریشن ہے جی، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہ دیکھے گا کہ اچھا بھائی کون سا اسٹرانگ بندہ ہے، کون سا اسٹرانگ انسٹیٹیوشن ہے. یہ کوئی شہباز شریف کے ساتھ تو ڈیل اس نے نہیں کرنا، اس نے تو اپنی فوج کو کہے گا کہ بھائی پاکستانی فوج کے ساتھ ڈیل کرو. اور اس میں ظاہر ہے ہماری فرمائشیں تو یہی رہیں گی نا کہ آپ اگنور کریں جو ہمارے ڈومیسٹک پولیٹیکل ایشوز ہیں. تو وہ بات بڑھتی مجھے ابھی نظر نہیں آ رہی. جی، تو پھر یہ بالکل میں یہی چاہ رہا تھا کہ ہم اس کو بھی ذرا دیکھ لیں. اچھا، لیکن ڈاکٹر عائشہ مجھے یہ بھی بتائیں تھوڑا سا کہ پاکستان کی ٹریڈنگ پارٹنر تو ابھی بھی ہے پاکستان. امریکہ ایک بحیثیت ملک سب سے بڑی ڈیسٹینیشن ہے پاکستانی ایکسپورٹس کی، اور پاکستان کی اب یہ خواہش بھی ہے کہ یہ مزید اس میں پھیلاؤ آئے، آئی ٹی میں، دیگر سیکٹرز میں. اور تو سیکیورٹی کے علاوہ بھی تو تعلقات ہیں جو کہ ایکسپلور کیے جا سکتے ہیں امریکہ کے ساتھ، اور شاید ہونے بھی چاہیے. رضا بالکل ہونے چاہیے، لیکن دیکھیں نا آپ وہ تو آپ یہ انڈر دا ٹیبل یہ ساری گفتگو کریں گے نا، مطلب کہ آپ کا انٹرسٹ ہے کہ ڈرلنگ میں بلوچستان میں بھی آئیں، لیکن وہاں آلریڈی چائنا کا انٹرسٹ ہے. اس میں وہ جو وہاں مسائل پڑیں گے وہ بھی ہیں. مطلب کہ وہ جو ایک پچھلے ایک دفعہ آپ کے پروگرام میں یہ بات ہوئی ہے کہ ملیحہ لودھی نے کہا ہے کہ ذرا دھیرے دھیرے چلیں، ان کے ساتھ بہت بڑھنے کی، بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیں آئی ٹی میں بالکل بات یہ ہے کہ وہ تو اب کہہ رہا ہے، وہ تو کال سینٹرز بند کر رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے جی کوئی کال سینٹرز نہیں ہوں گے. وہ تو انڈیا والے کال سینٹرز بھی بند کر رہا ہے. تو ہمارے کال سینٹرز میں کہ آئی ٹی کی فیلڈ میں ایک لمیٹڈ اسکوپ ہے. مطلب یہ کہ اگر آپ کچھ کر رہے ہیں، آپ ایسی کوئی پروگرامنگ آپ کے ہاں ہو رہی ہے جو آپ ایکسپورٹ کر سکیں وغیرہ وغیرہ، تو ریلیشن شپ، ٹریڈ ریلیشنز تو ویسے ہی ہوں گے جو کہ وہ چاہ رہا ہے. اور آپ چھوٹی مارکیٹ ہیں، آپ بڑی مارکیٹ نہیں ہیں ان کے لیے. رائٹ.